खुदा बाप बेटे रूप से शुक्रगुजार हैं जिसका रहम और फजल हम पर हुआ है। और आज मैं मजमून जो है वो डिफरेंट है, वो मैं फरिश्ते के तल्लुक से थोड़ा सा बताऊंगा, लेकिन हम जो शुरू करेंगे वो हम 34 ज़बूर से शुरू करेंगे। आइए जरा निकालिए मेरे साथ ज़बूर की किताब में से ज़बूर 34। ये खुदा के बंदे दाऊद ने ये दुआ की है, और दुआ देखें कैसे वक्त में उसने की है। अगर आप इसका हेडिंग पढ़े तो बड़ा अजीब लगता है, लिखा है दाऊद का मजमून उस वक्त जब उसने अबीमेलेक के सामने अपनी वजह बदली और जिससे उसे निकाल दिया और वो चला गया। खुदा के कलाम के सिलसिले से हम सबको बरकत मिले, क्योंकि ये बड़ी खास बात है कि ऐसे हालात में खुदा से दुआ करना। और हालात क्या थे, आप सबको ज्यादा लोगों को इस कहानी का पता है कि दाऊद सौल के डर से फिलिस्तियों के मुल्क में चला गया, वहां का बादशाह 21 साल। अब न दाऊद जब गुजर गया तो अब जाहिर है तो ये दाऊद है, इसने तो उनका फिलिस्ती जो पीरियड मारा था, उनको शिकस्त दी थी, उनको मार दी हुई थी। उन्हें तो याद था दाऊद को पकड़ना जब भी काबू आया। अब वो उनके मुल्क में फंस गया था। जब लोगों ने देखा ये दाऊद, उन्होंने पकड़ लिया, तो ये तो अकेला कुछ नहीं कर सकता है, और इसको कत्ल करने के लिए इस बादशाह उसका नाम था और उसके पास ले गए। अब इससे क्या किया, अब हैरान हो गए इससे क्या जाए। इसलिए ये जो हेडिंग है इसकी समझ आए तो आपको मजा आता है जरूर पढ़ने का। फिर क्योंकि आपके अंदर एक सीन आता है, कोई ज्यादा एग्जैक्टली अगर वैसा नहीं है, थोड़ा बहुत एक आइडिया सा हो जाता है कि क्या हुआ होगा। अब ये दाढ़ी है इसकी, ज़ाहिर लड़का है और यहूदी है, और यहूदी दाढ़ी पहले रखते थे क्योंकि वो यहूदी था, तो वो उसी तरह से है। और वो जवान लड़का 18 साल का हो गया, पहले 16-17 साल का था जब इसने जाती हुई मारा। और अब ये जाता है, तब जरा सोचे कि वो उसको पकड़ लेते। अब उनको कहा गया काबू में, इसको तो हम ढूंढते थे, अब इसको पकड़ के वो ले जाना चाहते। अब इससे किया गया ये है, उसने दुआ करनी शुरू की, अंदर खुदा बाप करूंगा, फंस गया। ये आप हैरान हो गए कि खुदा के लोग भी हजारों बार पूरी बाइबल में और लाखों बार पूरी हिस्ट्री में फंस जाते हैं, हालात में, चीजों में फंस जाते हैं। शैतान के हाथों जुल्म उठाने से बहुत लोगों को फंस जाता है, ईमानदारों को फंस जाता है, हाथों को फंस जाता है। वो मुझे चोरी बुलाते हैं कि बताना नहीं हमारे साथ तो ये हो रहा है। और आप हैरान हो गए खुदा की लोग शैतान के हाथ यस फंस जाते हैं। उसकी वजह हाँ वो मेरा मजमून नहीं है, मैं सिर्फ आपको कहा फंस जाते हैं, मुझे पता है, बाइबल भी आपको बता सकते हैं। इसके अलावा वो दुनिया के चक्रों में आ जाते हैं, बहन भाई रिश्तेदार गैरों दुश्मनों के हाथ में। इसलिए तो दुश्मनों का जिक्र दुश्मनों से बहुत इंसानों से, तो याद रखिए कि वो आ जाते हैं, फिर वो मुसीबत में आ जाते हैं, बीमारियों में आ जाते हैं, हालात में आ जाते हैं, जंग में आ जाते हैं। तो अब ये भी फंस गया। अब ये जब फंस गया है तब करना क्या है, अब सुनना है खुदावन तू बचा सकता, अब कोई बस नहीं। तो कई केसेस होते हैं हमारी जिंदगी में, कुछ मुसीबतें में से हम निकल सकते हैं, हम कोशिश करके उसमें से निकल सकते हैं। जैसे कई बीमारियां उनका इलाज हो जाता है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, खाते हैं, ठीक हो जाते हैं। कुछ चीजें हमारी जिंदगी में ऐसी हो जाती हैं जहां हमारे पास से बाहर हो जाता है, और खुदा अपने लोगों को तजर्बा देने के लिए ऐसी चीजों में से गुजरने देता है। और जब कई गुनाह ऐसे होते हैं, हम कई गुनाहों पर गालिब आ जाते हैं, कोई ऐसा गुनाह हमें दबा लेता है, कोई ऐसा गुनाह है जिसमें हम गालिब नहीं आ पाते। इस तरह से आपकी मुसीबतें बड़ी किस्म की हो सकती हैं, हम उसको नहीं ज्यादा स्टडी कर रहे। शायद खुदा जो कुछ मेरे मुंह में डाले मैं बोलता हूँ, याद रहे कि खुदावन मैं एक है जिसको पेशरफ करना चाहता हूँ। अब करना क्या है, और हम भी मुसीबत में रहते हैं, मुश्किलें आती हैं, बीमारियां आती हैं, लड़ाइयाँ आती हैं, रूहानी लड़ाइयाँ लड़ते रहते हैं। और अगर आप खुदा से ज्यादा चलेंगे, आप खुदा के कलाम को ज्यादा मूव करेंगे, तो आपका मुकाबला ज्यादा अपने से होगा, क्योंकि आप जब उसका ज्यादा नुकसान करेंगे तो वो भी फिर आपके साथ फेरे देख जाएगा। रूहानी जंग होती है, फिर जिस्मानी जंगों में से मैं गुजरा पड़ता। हम लड़ाई के हक में नहीं, हम अमन के हक में, हम अपने मुल्क के वफादार हैं, बाइबल में लिखा है तो अपने मुल्क की वफादारी से करो। आमीन। हम इंडिया के साथ नहीं है, हम है, लेकिन हमारे तो पूरी दुनिया में लोग हैं, और उस दुनिया में गुनाहगार भी है, बुरे भी है, सारे हैं। ये खुदा की मर्जी की दुआ नहीं है, हम किसी के साथ नहीं है, हम हर शख्स के साथ है जो इंसान है पहले नंबर पर। आमीन। क्योंकि खुदा ने इंसानियत की बनाया, सबसे अच्छी इंसानियत आजकल तो मजहब भी बन गया इंसानियत। ये फलाना जो ना हम इंसानियत वहां भी किसी मजहब को मानता हूँ, भैया बाइबल से ज्यादा, यीशु से ज्यादा उसने दुनिया से, इंसानों से, तमाम दुनिया की मोहब्बत रखी। ये नहीं लिखा जान देख से मोहब्बत रखी हिसाब से, हम किसी के खिलाफ नहीं, लेकिन हमने अपने मुल्क और अपनी हिफाजत के लिए दुआ करनी है, हमें अपनी उम्मत के लिए दुआ करनी है। तो बाइबल कहती है आमीन। हमारा जोर हमारे साथ खुदा ने पाकिस्तान में रखा है। मैं अमेरिकन नहीं है, मैं तो कहा करता हूँ, मगर मेरा तो अमेरिकन नेशनलिटी नहीं, मैं मेरे अमेरिकन पासपोर्ट है,
ना मैं अमरीकन हूँ। भाई अगर यहाँ बम चल गया या ड्रोन इतने आ जाए नहीं डरदा होना नहीं वैसे मैं तो कह रहा है आज तो वो बेटा कि क्रिश्चियन बेटे के मुस्लिम बेटे हिंदू बेटा के कौन बेटे वो तो चला देना उन्होंने तो नुकसान तो सानू भी हो जाना। तो हमने तो अपने मुल्क की बात दुआ करनी है, आमीन। हमने ये भी करनी है, अपने मुल्क के लिए भी करनी है और सुलह सफाई की दुआ कि खुदा रहम करे मुल्क पर। उसके बाद एक बड़ी अच्छी बात की बात दुआ की, मुझे बड़ा अच्छा लगा, वो मीठी और दुआ की। आपको दुआ नहीं, आपने गौर नहीं किया उसके लगे और रूह की तरफ से करवा दी। मैं खुद देख रहा, मैं कोई सोच रहा था। उसे एक और बात कही, उसने कहा कि खुदा इन सब चीजों में हम तो दुआ कर रहे हैं लेकिन तेरी मर्जी पूरी हो। सानू कोई पता नहीं खुदा की मर्जी है, सारा कुछ खुदा नहीं सब दसता। खुदा हमारी उसके मुताबिक हमें बताता रहता है। समझ रहे ना बातों को। दुआ करते वक्त भी सोचना चाहिए दुआ क्या करते हो, नहीं तो जो आगे किसी पूछते हो। हम पुराने आजनामे के लोग नहीं है कि जिन्हें मैंने कुछ नहीं की थी तेरा तबाह दुआ कर दी। आपको ऐसी दुआएं मिलेंगी बाइबल में कि बड़े बड़े मजसूमों ने ऐसी दुआएं की है। अलीशा कितना बड़ा मजसूम था, इतना बड़ा खुदा का बंदा जिसकी हड्डियों में मजा हो। उन्हें गुस्सा चढ़ गया, बच्चे ने ताना मारा कर कहते वो तो बच्चे बेचारे हैं। तो अब ये थोड़ा मतलब बच्चे तो बच्चे होते हैं। उन्होंने जगह कर दिया तो बाबा जो है तो मजा क्यों पाया आगो उस पानी में आ उतरे जा और ना उन्होंने बच्चे के की पता खुदा दा खादम है बड़ा छोटा ये तो कहते सर पे उतरे आ जा क्यों उन्होंने अब उसके लिए उसने एक दफा बुलानी थी। ये भी तो बच्चे हैं लेकिन नए आजनामे में ऐसे नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि हम अलीशा से बड़े, मैंने बिल्कुल नहीं कहा, मैंने ये भी नहीं कहा कि अलीशा ने कहा, लेकिन ये तो कलाम हम इसका था यीशु ने इसकी गलती निकाली कि मैं एलिया की तरह नहीं हूँ कि आग फेंक के तबाह कर दूं। इसलिए हमें अपने स्कूल ऑफ थॉट बाइबल पर बेस करना, हमें अपने अपने तौर पर जिन्हें किसी का गुस्सा करे और दिल करे उनकी शक्ल में उनको पुरानी शक्ल में बड़े बड़े खड़े हुए क्यों आया उपाय उन्हें पत्तों ना पड़े उसी जान में गुरुद्वारे में जाते उनके साथ बैठते हैं, खाते हैं, दुआ करते हैं, उनको बताते हैं इसी के लोग अपना बताते हैं, हम अपना बताते हैं। बहुत से लोगों को पता इससे बदल रहा है, बहुत लोग बदल रहे हैं मेरे वसीले से, सिर्फ और भी लाखों लोग वसीले बदल रहे हैं। कई दफा रिलेशनशिप बनाना पड़ता लेकिन हम उनके किसी गलत काम में जो बाइबल के काम शामिल नहीं होते। हमें लिखा अगर तो दुनिया से भी निकल जाना पड़ेगा। आपको दुनिया का जवाब आपको लिखा हुआ दुनिया से मिलना पड़ता है, मजबूरी है। हमारे भाई हैं, हम हमारे शुक्र है हमारे बच्चों के भाई के बच्चे बच्चे हैं तो वो सारों से ठीक करते हैं, वो ठीक करते हैं, प्यार करते हैं, उनसे हम करेंगे लेकिन दुआई कहाँ देंगे। इसलिए मुझे नहीं पता जो खुदा मेरे मुंह में डालता है वो मैं करता, हमारी जरूरत है। इसलिए अपनी दुआओं को जब करो तो ठीक दुआ करो, बाइबल के मुताबिक करो। अब देखो इसने क्या किया, अब ये फंस गया, अब करता गया दाऊद मुझे नहीं पता, मैंने ये कर चुका, मैं वो नहीं बताऊंगा, मैंने ऐसा कर चुका, इसलिए अगर फंस गया था उसमें बहुत बड़ा मुश्किल में फंस जाना था दुनिया वाली में। तो मैंने एक काम किया था, इसलिए मैं दुआ करनी थी तो दुआ के टाइम नहीं मैं लेके गया था तो बस से तो वो मेरे नारे लगा रहे दुआ होता था 24-25 साल का, तो सारे मुझे प्यार बड़ा करते थे और मैं वो समझी मुझे हार्ट अटैक होते थे, मैंने अपने आप को कर लिया और मैंने उसको दुआ करनी पड़ा, मैंने सारे प्रोग्राम डिलीट में डाले, सबने मेरा छोड़ दिया प्रिंसिपल में। मैंने ऐसे देखा हुआ है कि कभी कभी खुदा हिकमत देता है। अब इसे किया गया, लगेगा अजीब बात, क्या किया आपने, जिन्होंने पढ़ा उनको तो पता क्या किया था, और पागल बन गया, क्या कर लगा तो कुछ कर लगा पागल और चलता भाई ऐसा थूक सुट्टे एकदम पैड़ा लगे वो बादशाह को लाके बादशाह तक में बैठा है असि दाऊद ने लाके आ जे जिन्ने सानू मारे नु वत काबू बन होड़े ढोले तलवार में काटा लगे। लेकिन खुदा ने उससे वादा किया हुआ, अंदर वो दुआ कर रहा था, ऊपर से ड्रामा कर रहा था, देखा ड्रामा ही है पागल लिखा सड़िया पता हाय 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 वो होगी लागे नहीं सड़िया पूजा तो पागल जो कुछ रहेगा और उसको छोड़ दिया और वो चला गया बच गया। अब कहता क्या है, हम इसलिए पढ़ते हैं मैं क्योंकि जो खुदा पढ़ता हूँ ये प्रोफेटिक होती है, ये हमारे लिए होती है, ये खुदा की तरफ से होती है और ये जिंदा है क्योंकि उसी वक्त खुदा मुझे हर आयत की प्रोफेटिक है, लेकिन जब रूल प्रदेश के पास आए तो उसको प्रोफेटिक है नबूत होती है। इसलिए हमने क्या किया यहाँ पर उसे क्या आइए पढ़ते हैं चौथी आयत पढ़ लेते हैं, लिखा है मैं खुदा उनका तालिब हुआ और उसने मुझे जवाब दिया। अब किस हालत में, हाँ तो आपको बता दिया क्या हुआ, खुदा का तालिब होना चाहिए। ऐसे वक्त में क्या होना चाहिए, खुदा के
طالب ہونا. اور پھر کیا ہے؟ خدا جواب دیتا ہے. آمین. آگے کیا لکھا؟ اور میری ساری دہشت سے مجھے رہائی بخشی. ہاللیلویا ہاللیلویا. اس کا مطلب ہے خدا جب ہم مشکلوں میں بھی طالب ہوتے ہیں کسی کے رات میں، تو خدا ہمیں مشکلوں سے نکالنے پر قادر ہے. میرا رب کا یسوع. آمین. اس لیے ہمیں تو میری ہونی چاہیے، ہم ڈرنا نہیں چاہیے. وہ آ جا رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے، ادھر چل رہے ہیں، ادھر چل رہے ہیں. اگر خدا کی مرضی ہے مجھے رات کو سمان پہ خاص کر میں تو تیار ہوں. نہیں اگر کوئی بم مار بیٹھے مارتے مارتے ہم پتہ ڈر گئے کسی دسماں ہو جانا اسی ایک اچھی جگہ تے جانا اسی تو انتظار کرنے یا آپ ہی آ جائے یا سانو لے جائے. جن کو کلام کا مکاشفہ وہ ان چیزوں سے نہیں ڈرتے، ہمارے میں دہشت یا خوف نہیں ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہا عقل نہیں ہونی چاہیے، عقل ہونی چاہیے. اگر کل کو زیادہ جنگ ہوتی ہے ساری بچے ہمیں بھی چھپنا چاہیے، نہیں کوئی عقل استعمال کرنی چاہیے. لیکن یہ نہیں کہ ہم دہشت کھا جائیں، ہم ڈر جائیں. ہمیں وہ سے ڈر ہی نہیں ہے، کیونکہ جب تک خدا نہیں چاہے گا ہم نہیں مر سکتے. داؤد کو خدا نے بادشاہ بنانے کا وعدہ کیا تھا. آمین. اور کوئی بھی دنیا کا بندہ اس میں تو قابو آ گیا تھا، کئی بار اس کے ساتھ ہوا. وہ یہی کرتا تھا، وہ یاد کرتا خدا تو ان کے منصوب کے مساف کیا ہوا ہے، منصوب بنایا ہوا آنے والا بادشاہ. تو کیا میرے ساتھ رہا مجھے موت نہیں لگی؟ تو موت کو نہیں دیکھنا، خدا کے وعدوں کو دیکھنا. ہاللیلویا. آج ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے، خدا سے ڈرنے والوں کی چل کر اس کا فرشتہ خیمازن ہوتا ہے. ہاں جی، یہ کلام سچا ہے یا ایسے لکھ دیا ہوا ہے؟ شاعری لکھ دی ہے، بس یہ شاعری ہے، اوریجنل زبان میں شاعری ہے. اور ایسے لکھ دیا بولو کہ سچ میں خدا کا کلام اس کا تجربہ ہے. خداوند کا کلام ہے، اس سے کن کے چاروں طرف ہوتا ہے؟ ڈرنے والوں. یہ ڈرنے والے کون ہیں؟ جو اس کی عزت کرتے ہیں. آنر کرنا، جو خدا کو پہلا درجہ دیتے ہیں اپنی زندگی میں، جو اس کو رسپیکٹ دیتے ہیں. یہ ہے ڈرنا. یہ والا ڈرنا نہیں ہے کہ شیر مغرو ڈرنا ہے یا کسی بندے کو ڈر جانا ہے دشمن کو یا ایک دم کسی چیز کو ڈر جانا. یہ نہیں ہے ایسے، یاد رکھیں. یہ ڈرنا ریجل ترجمے میں ہے آنر کرتے ہیں خدا کو. اس میں کئی لوگ ڈرتے ہیں. میں کبھی کبھی بھائی سے پوچھتا ہوں کیوں ڈرتے ہو؟ کہیں ڈر دیتے میرے کو بدنام کر میرے کو ڈر ایسے نشی فاطمی میرا بھرا کبھی اچھی نہیں بولے میں نے اپنا پیاز ڈالا. تو میں کیا ڈرتا ہوں؟ میں کوشش کرتا ہوں کبھی کوئی ایسی چیز آئے، کوئی ایسا لفظ، ایسی بات یا ایسی چیز نہ کروں کہ میں ان کو تکلیف دوں، لیکن میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں. یہ میری رسپیکٹ کرتا ہوں ان کو. یہ ہے پیار میں عزت سے ایک دوسرے سے خیال رکھنا. تو یہ ڈرنا نہیں کہ میں ایسے کو ڈرتا ہوں کہ مجھے مار دے گا، مجھے ایسے کون سی گولی مارنی ہے، ایک مثال دیجیے، سمجھ آ رہا بات. تو ہم خدا سے اس طرح نہیں ڈرتے کہ خوف آ جائے شیر کو ڈر کے اور پھاڑی نہ دے. ہم خدا کی آنر کرتے ہیں کیونکہ وہ ناراض نہ ہو جائے. ہم اس کو پیار کرتے ہیں. خدا سے ڈرنے والوں کے ساتھ بات ہے. نمبر 2، ان کے چاروں طرف اس کا فرشتہ خیمازن ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ صحیح جو خدا کے ساتھ لوگ چلتے ہیں اور ان کے آج کا ہمارا مضمون ہے فرشتہ. اب یہ لفظ بات میں کس کا فرشتہ بولو ذرا بتائیں. لکھا ہوا بولیں گے کلام میں کس کا فرشتہ؟ خدا کا فرشتہ. اب یاد رکھنا، آج میں آپ کو کچھ تھوڑی سی کچھ آج نہیں مجھے ابھی بتایا تو میں چاہتا ہوں مجھے بھی نہیں چیزیں ملتی ہیں. تو آئیے ہم سیکھتے ہیں. پہلی بات یہ کس کا فرشتے کی بات ہے؟ خدا کے فرشتے. ان میں سے خدا ان کا فرشتہ ہوتا ہے جو وہ حفاظت کے لیے بھیجے جاتے ہیں. اب میں پوری اسٹڈی نہیں فرشتوں کو دے سکتا آپ کو، صرف بتا دیتا ہوں تھوڑی سی آتی ہے، سارا کچھ مجھے آتا ہے. میں تو کھل کے بتاتا ہوں، کیا ٹی وی پہ نہیں کر ڈالتا، میں نہیں جانتا سارا کچھ. کچھ جو خدا مجھے بتاتا ہے یہ میری اسٹڈی ہے، تین بھی آتی ہے. اس میں کیا ہے کہ 4 میں بھی بتا دیتا ہوں. خدا جو ہے اس کے پیغام اور صاحب میسنجر ہوتے ہیں، جیسے کہ جبرائیل کا میسج لے کے جاتے ہیں. خدا کے انجلز کون سے ہوتے ہیں؟ پیغام اور صاحب جو پیغام لے کے جاتے ہیں. میں اسٹڈی نہیں لے رہا، آپ کو صرف پوائنٹ بتا رہا ہوں. دوسری بات، گارڈین انجلز ہوتے ہیں. یہ گارڈین کہتے ہیں، گارڈین جو حفاظت کرتے ہیں. اور اس کی جو میں بول رہا ہوں اس کے مجھے تجربے ہیں، اس کے فضل سے، اس کے رحم سے میں زیادہ بڑا روحانی نہیں ہوں، لیکن اس کا فضل مجھ پر ہے. میں حلیم ہوں، مجھے پتا کہ کلام کا میں بہت نہیں پہنچا ہوا، خود پہنچا میں نہیں چاہتا کوئی نہیں. میں یہ کہتا ہر کرسچن جو بائبل کے اندر چلتا ہے اس کی ساتھ گارڈین اینجلز ہوتے ہیں. آمین. یہ گارڈین اینجل ہے. پھر وارئر اینجل ہوتے ہیں. وہ دانیل کی مدد کے لیے کون سے؟ میکائیل اور اس کے فرشتوں نے لڑائی کی جو لڑنے والے تھے. اس لیے بڑی قسمیں ہیں. پھر آپ حیران ہو جائیں گے. پھر ورشپ اینجلز ہوتے ہیں. کون سے؟ جو پرستش میں مدد کرتے ہیں.
किन की जो रूल कुदस के वसीला से प्रोसेस करते हैं, जो खुदा की रूह से बात कर प्रोसेस करते हैं, उनकी मीटिंग में आप देखेंगे कि एक अजीब सी फिजा बन जाती है। और ये मैंने भी देखा, हालांकि नहीं, जब मुझे पापे कुछ मिला था, मैं दोनों में 20 और लाखों किस्से गा रहे थे, मैं किला गारों का मैं बंद था, मेरे से कंट्रोल नहीं हो रहा। आई कुड सी दो दिन, मैंने कैसे लगता है कई दफा मेरे से कैसे होता, मैं कहना मैं अच्छा भैया नहीं हूँ, ये कुछ प्रस्तुत कर रहा था, मैं ऐसे रूम में बैठ गया था। आई कुड सी आपको वर्शिप एंजल बहुत देखते हैं, जब मसाशुदा लोग आते हैं तो कलाम में जो है याद रखें कि वर्शिप एंजल जो है, तब आपको एक और होते हैं मिनिस्ट्रिंग एंजल, आपकी खिदमत में करने के लिए आपको होते हैं और आपको खिदमत में जो खुदा की आप करते हैं मदद करते हैं। और इसके लिए आप सबको वाला याद है, क्या लिखा हुआ है, वो अपने खादमों को आग के शोले बनाता है, यानी रूह तो में आता है तो वो आग के शोले बन जाते हैं। अब वो शोले जो हमको आग को फैलाना हो तो क्या करते हैं, हवा जला दो, हैं वो ज्यादा फैलेंगे। पाक रूह जब आता है तो पाक रूह के साथ जब फरिश्ते भी आते हैं तो उसकी होती है, पाक रूह खुदा है, आमीन। आज जब पाक रूह की हजूरी आती है उसके साथ फरिश्ते बड़े आते हैं, तो क्या हमने ये तजर्बे करके देखा, यार ये तो फरिश्ते भी होते हैं, बड़े नजर आते हैं, कई बहुत दफा नजर आते हैं, हमारी मीटिंग से बहुत नजर आते हैं। मेरा ईमान है कि जिनकी रूहानी आती है आज भी आते हैं। इसलिए आज हम क्या सीख रहे हैं, मैं आपको थोड़ा सा एक और बड़ा प्यारा मजमून है, फरिश्तों की बात हो रही है, आज जरा एक और देखिए, बड़े जीता आते हैं। मैं जब पढ़ रहा था तो मैंने कहा ये तो बड़ा, मैं कैसे इसको समझूं, तो ये जरा देखते हैं। ये तो एक हो गया ना खुदा के फरिश्ते, और उनमें से क्या है, गार्डियन एंजल्स, खुदा अपने लोगों के लिए भेजता है, आमीन, जो उसके साथ चलते हैं और उनकी हिफाजत करते हैं। आप कहेंगे कि हमेशा ही करते हैं, और जब खुदा का टाइम आ जाए फिर वो हट जाते हैं, वो नहीं करते, वो हट जाते हैं, वो मरने दो तो कोई बात, इसको उस्मान पे खुदा नहीं होते, हम इसकी बात नहीं करते। जब वो ठीक जगह पे होते हैं वो कामयाब होते हैं। जो फरिश्ते होते हैं उनको हमारे से पावर मिलती है। आप लोग क्या बात कर रहे हैं भाई, पावर मिलती है हमारी दुआ से, हमारे करैक्टर से, हमारे ईमान से फरिश्तों को, और जब उनको पावर मिलती है तो फिर उनको खुदा की तरफ से पावर दी जाती है कि हमारे लिए लड़ें, हमारी हिफाजत करें, हमारे लिए मुख्तलिफ काम करें। जितनी ज्यादा आप दुआ करेंगे, मैं एक मिसाल दे देता हूं, वो जब दुआ कर वो पिछला पैसा मिलता था पहले दिन से ही ऊपर तेरी दुआ पहुंच गई थी, फैसला हो गया था। लेकिन मैं जब तेरी मदद के लिए आ रहा था तो रस्ते में रूहानी जंग हो गई, तो मैं उसकी तरफ ही जाया करता, रूहानी जंग की रूहानी, समझ रहे हैं आप, बात आ रही है ना मेरी बात है। अब जब फजाओं में लड़ाई हो रही है फरिश्तों की, तो ताकत फरिश्तों को कहां से मिलेगी, दानियल गुजर हो गया, फिर होगा दुआ करता जा रहा है और उसकी दुआ से उसको प्रोत्साहन मिलती है। फरिश्तों को मेरी दुआ जो खुदा से होगी, मेरी दुआ फरिश्ते से नहीं होगी, ना मैं फरिश्ते की मदद कर सकता, मैं खुदा को कहूंगा, ना मैं फरिश्तों को हुक्म दे सकता। कई लोग फरिश्ते हुक्म देंगे। आपको तो मेरा स्टाइल एक बहुत बड़ा काबिल से नाड़ी में बैठ तो गया से मीटिंग तो दुआ कर लगा, जोश पे आ गया, कहता है आए पाक हूं मैं तुझे यीशु से नासरी के नाम को देता, मैं बहुत अच्छे खुदा ने भी हुक्म दे दिया, बहुत बड़ा काबिल मैं मुंह देखूंगा, मैं तो देखूंगा वो किसी हुक्म दे रहा, मैं वो किसी हुक्म देता, बोला खुदा को हुक्म दे सकते और फरिश्तों को भी नहीं दे सकते। पढ़ लेना पूरी बात में, खुदा हुक्म देता है कलाम, तू वो अपने फरिश्तों को हुक्म देता है। फिर लिखा है कि वो तेरे फरमान बजा लाते हैं। हमने खुदा को कहना, खुदा ने फिर आमीन, फिर वो हुक्म देता है, वो भेजता है और वो तैयार रहता है। यहाँ हमने भी पढ़ा है, आइए हम पढ़ते हैं एक और बड़ा एक और थोड़ा सा प्यारा है और इसको हम देख लेंगे थोड़ा सा। मत्ती सुनती है उसका 18 बाब उसकी 10 आए, यहाँ लिखा है मैथ्यू चैप्टर 18 वर्स 10, खबरदार इन छोटों में से किसी को ने चीज ना जानना, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि आसमान पर उनके फरिश्ते मेरे आसमानी बाप का मुंह हर वक्त देखते हैं। खुदा के कलाम के सबको बरकत मिले, आमीन। इससे ऐसे लगता है, सीधा सीधा पढ़े तो क्या लगता है कि हर बंदे का अपना एक फरिश्ता होगा, वो ऊपर आसमान पर सीधा सीधा पढ़िए थे, यही बनता ना, उसे यही कहना कि आसमान पर खुदा यीशु जी कहां से आए थे, आसमान से आए थे, वो बोलते भी नहीं मैं ऊपर से आया, ठीक है। अब वो ऊपर की बातें जानते थे, जब वो नीचे आ गए
تو ابھی دیکھیں گے کن کن غلط جگہ گیا. تو ان کے فرشتے اوپر کیا ہے, میرے آسمانی باپ کا کیا کرتے ہیں, ہر وقت منہ دیکھتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے, اس کا اگر سادہ مطلب کاٹ دیں کی ہے, پروفیسر صاحب نے دیکھ رشتہ, فلانی سسٹر کا بھی ایک رشتہ, فلانے بردر کا بھی ایک رشتہ, سب دیکھ رہے اور اتنے بیٹھے تے باپ کے سامنے ساڈا منہ دے رہے ایک چیز بن گئی. جہے لوگ یہ سیدھا سیدھا پڑھ کے کہا جو دیکھا ہے, کیونکہ میں بھی سوال کرتا ہوں, میرے لیے بھی آج نئی چیزیں نکلی, مجھے مزہ آتا ہے جب نئی چیز آتی, مجھے پرانی میں مزہ نہیں آتا. تو آج کی یہاں پر آپ پڑھیں. اب جو عام تھیولوجین ہیں انہوں نے سیدھا سیدھا پڑھے کیوں لکھا ہے, ایک چیز ہے کیوں لکھا ہے, ساڈا پوچھتا ہوں. آپ حیران ہوئے, نہ صرف تھیولوجین بلکہ بائبل سے ایک اور آتی ہے وہ بھی پڑھ لیتے ہیں تاکہ آپ کا 13 نکالیں, اعمال کی کتاب اس کا 13 باب, یہ مقدسوں کی بات ہے, اس کا 13 باب ہے. اور آپ سب جانتے ہیں جب پطرس قید میں تھا تو کلیسیا دعا کر رہی تھی, یہ ایماندار تھے, یہ مقدس تھے, یہ خدا کے لوگ, یہ توبہ کر چکے تھے, بپتسمہ لے چکے تھے, پاک روح والی کلیسیا تھی, مضبوط تھی, دعا کرنے والی کلیسیا تھی, پاورفل دعا کرنے والی کلیسیا تھی. اور یہ دعا جب کر رہے ہیں تو جو وہاں آ گیا تو پیچھے اپنی جگہ ہوتا کیا ہے, کلام لکھتا ہے اس کی 13 آیت میں, بلکہ ہم 12 صفحہ لیتے ہیں. اور اس پر غور کر کے اس کی حنا کی ماں مریم کے گھر آئے جو مرکز کھلاتا ہے. وہاں بہت سے آدمی جمع ہو کر دعا کر رہے تھے. جب اس نے فاٹک کی کھڑکی کھٹکھٹائی تو روتی نام ایک لونڈی آواز سننے آئی, اور پطرس کی آواز پہچان کر خوشی کے مارے فاٹک نہ کھولا بلکہ دوڑ کر اندر خیر کی خبر کی کہ پطرس فاٹک پر کھڑا ہے. کیا کہا؟ پطرس کی بات سنی, دیکھا نہیں کھول کے, کیا کہا؟ پطرس فاٹک پر کھڑا ہے. اس کی بات آ رہی چل رہے دماغ کرتا رہا. اب وہ جوش میں آگے بھاگی گئی. اب ذرا ایمانداروں کو ہاتھ دیکھ لے گا, 6 ایماندار بڑے بڑے بھی ایسے ہم چاہتے تھے, انہوں نے اس کو کہا تو دیوانی ہے, لیکن وہ یقین سے کہتی یوں ہی ہے, پطرس باہر کھڑا ہے. وہ کہتی رہی باہر کھڑا ہے پطرس. اب ان کا جواب کیا تھا؟ انہوں نے کہا اس کا فرشتہ ہوگا, کیونکہ انہوں نے یسوع کے نام سے سنا ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ پطرس کا فرشتہ آیا ہوگا, پطرس نہیں آ سکتا کہ کہتے پہ آیا باندھے. اچھا, اب یہاں پر ایک چھوٹا سا سبب ہے, کیا جو ہم دعا کرتے ہیں اس پر ایمان بھی رکھتے ہیں کہ موجود کرے گا؟ ہمارے زیادہ لوگ بڑے جوش سے, آنسوؤں سے, قدرت سے چیخے مارتے ہو دعا کرنے کے, لیکن ایمان کو نہیں. ایمان کیا ہے؟ ابھی کچھ بھی نہیں ہوا تو ایمان کے ساتھ دعا کرنی چاہیے. جو ہم دعا کرتے ہیں ایمان ہے جو سنی جائے گی ہماری, کیونکہ بائبل کہتی ہے. آمین. ایک چھوٹی سی بات بول دیتا بڑی مشہور ہے, جو دعا ایمان کے ساتھ کی جائے گی اس کے بعد بیمار بچ جائے گا, بچے گا. یہاں تک اگر اس نے گناہ بھی کیا ہوگا تو وہ بھی معاف ہو جائے گا. یہ بائبل میں لکھا ہے. جو دعا میں مانگتے ہو یقین کر لو کہ تمہیں مل گیا, وہ مل گیا. یہ ہے صحیح دعا. اب دیکھو دعا تو یہ بھی صحیح کرے, پاورفل دعا کر رہے تھے, افیکٹو دعا کر رہے تھے, لیکن دیکھو جب تجربہ ہوتا ہے تو بھائی تیار ہونا چاہیے. آپ کو تیار ہونا چاہیے رزلٹ کے لیے. وہ کیا کہہ رہے ہیں, اس کو کہہ رہے ہیں تم بھائی دیوانی ہوگی, کی گلا کرنی ہے. وہ کہاں سے آ گیا, وہ قید میں بند, اور اس کے گرد کافی پہلے لگے, اس کے ذکر میں کروں گا, آپ جانتے ہیں. اب وہ کہتا ہے کہ کیا ہے, اس کا رشتہ ہوگا. ہمارا مقصد یہ ہے. اب اس کا کیا مطلب, 2 آیتوں پر ہم یہ تعلیم بنا لیں کہ ہر بندے کا ایک رشتہ ہوتا ہے. اب جی کوئی سب یہ سننے کہا, اس کے بعد اس کے مقدسوں نے کہہ دیا کہ اس کا رشتہ ہوگا. تھا وہ سر وہ کیا گیا تھا, بار آپ سب کو بتائیے. جب ان دروازہ کھولا تو حیران ہو گئے, تو پتھر آ گیا. آپ کو پتا کہ جب یسوع مسیح بھی آئے تھے زندہ ہونے کے بعد, وہ کیا کہتے تھے؟ وہ تو زندہ ہونے کے بعد آئے تھے, تو کیا کہہ رہے تھے؟ وہ کسی بھی کو دیکھ, میں لکھا ہوں ڈر کے, وہ کہتے دیکھو سی میں وہی ہوں. اس لیے یاد رکھیں کہ یہ روحانی بدل کی بات ہو رہی ہے. روحانی روح ہوتی ہے ہماری روح کی اپروچ کیا ہے. اب ہم بائبل سے دیکھتے ہیں کہ روح کی اپروچ کیا ہوتی ہے. پڑھ لیتے ہیں روحیوں کے وارن کا لیے جن کے لیے خدا نے اس کی طرف پڑھتے ہیں 18 پھر پڑھیں گے اور 2 یا 3 باتیں.
آپ سب جانتے ہیں متی سورۃ انجیل اس کا 18 باب. اس وقت شاگرد یسوع کے پاس آ کر کہنے لگے بس آسمان کی باتیں میں بڑا کون ہے. اس نے ایک بچے کو پاس بلا کر اسے ان کے بیچ میں کھڑا کیا اور کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اگر تم توبہ نہ کرو اور بچوں کی مانند نہ بنو، یہ نہیں کہا کہ بچیاں کی ہے اور بچوں کی مانند جو بنے گا، یہ اس کی بہت بڑی خوشی ہے، وہ نہیں ہم جائیں گے، اور بچوں کی مانند نہ بنو تو آسمان کی باتیں میں ہرگز داخل نہ ہوں گے. بچوں کی مانند، آپ یاد رکھیں جو پڑھے لکھے آپ جانتے ہیں انگریزی کے 2 لفظ ہیں بچوں کی مانند کے لیے، بچوں کی طرح کے لیے. کیا لفظ ہے؟ ایک چائلڈش اور ایک چائلڈ لائک. رائٹ؟ جو چائلڈش ہے بچے میں بری عادتیں ہوتی ہیں. یہاں لفظ چائلڈش نہیں ہے اوریجنل لینگویج میں، اس میں چائلڈ لائک. بچے میں 2 باتیں ہوتی ہیں. ایک بات کیا ہوتی ہے کہ کوئی نہ الٹ پلٹ کام کرے. میرے بھی بچے میں وہ تنگ بڑا کر دے چلے میرے کھانے کے میں ٹیبل پہ بیٹھ وہ کوئی کو سکیچ کر جائیں وہ چائلڈ لائک پوری ہے. ہم ایسے نہ کرو، ایسا نہ کرو، چائلڈش سمجھ ہے نا، بری عادت ہے بچے کیونکہ بچے ہیں نا ان کو نہیں پتا وہ غلط حرکتیں کریں گے. دوسری کیا ہے؟ چائلڈ. یہ لفظ ہے چائلڈ لائک نہ بنو. چائلڈ میں ایک اچھی باتیں ہوتی ہے، میں پوری اسٹڈی نہیں کر سکتا، آپ کو مجھ سے زیادہ آتی ہے، ساروں کو بتا کے شکر ہے سب بتا کے بندے بندے ہیں. آپ کو پوائنٹ آتا ہوگا، میں ایک پوائنٹ بولتا ہوں. بچہ جو ہے نا ٹرسٹ بڑی جلدی کرتا ہے. ذرا سے اس کو پیار کرو، جو بچے جو سادہ سے بچے ٹرسٹ کر لیں، آپ اعتبار کر لیں. اور اس وجہ سے اس کے اندر گناہ کی وہ نہیں ہوتی، اس کے اندر دشمنی نہیں ہوتی. بچے ہونے لڑے نا، ہاں ہونے سر پڑ لے اسی ہونا تھوڑی زیادہ جتنا پاتے ہیں کس کا رہے ہیں. دے آر سمپل. ان کے اندر وہ دشمنی وہ غصہ کہیں نہیں کیا. اچھی بات ہے. آمین. جب گناہ کے بغیر آگے جو ان کو کہا خدا کے لوگوں کو کہا چھوٹے یہ پڑھ لینا، یہ چھوٹے کا ہونا کہیں کہہ دے بس جی جوہارے کو پانی پیا دو یسوع کے نام دے تانوں اجر ملے گا. بات ہے ان چھوٹوں میں سے، ساروں سے نہیں، نجات یافتہ لوگوں سے جو اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتے چھوٹوں کی طرح رکھتے کرتے ہیں. یہ پڑھ لیں، یہ لکھا ہوا ہے بولا ہے آگے کیا لکھا ہے تم داخل ہی نہیں ہو گئے ہے بس جو کوئی اپنے آپ اس بچے کی مانند چھوٹا بنائے گا. آمین. ہمبل ہونا، چھوٹا ہونا، زور آور نہ ہونا. یہی بچے بھی اپنے آپ کو بڑا بنانے کی کوشش کرتے ہیں. چھوٹا بنائے گا آسمان کی بادشاہی میں بڑا ہوگا، درجہ ادھر بڑا لگے گا، ادھر وہ اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا. آمین. ان کی بات ہو رہی ہے. اور جو کوئی ایسے بچے کو میرے نام پر قبول کرتا ہے، یعنی ایسے بچہ کون جو مسیحی ہوگا، جو چھوٹا ہوگا. اور اس والے بچے کو، یہ والے بچوں کو نہیں جو نسیح نے پوجنا شروع کر دی ہے یا میرے گھر سے نہیں ہے جو بچہ تو نسیح پوجنا شروع کر دیا بچے کے بعد. ارے بھائی ان کو قبول کرتا ہے وہ مجھے قبول کرتا ہے. لیکن جو کوئی ان چھوٹوں میں سے کلیئر ہو گیا ہے، جو کوئی ان چھوٹوں میں سے جو مجھ پر ایمان لائے ہیں کسی کو ٹھوکر کھلاتا ہے. کن کی بات ہو رہی ہے؟ نجات یافتہ خدا کے بیٹے بیٹیوں کی، اس کے شاگردوں کی، اس کے لوگوں کی. آمین. اور یہ قید پڑھ لینی کری ہم نے دہشت گردوں میں کھانا کھوا دے رہے دشمن گینگسٹر امریکہ کے وہ بھی چنگا جمع پا لیں گے. نہ گورے نے ملنے تو پاتی ملے انہیں دسیا وہ گینگسٹر میں چیز کرتا کہتے قتل بڑے کر کے پورے امریکہ کے قتل والے نے گورے تو کہتا انہوں نے بجایا ادھر چھوٹے ہو گئے پہلا بڑے تھے تو ہمیں ان کو تھوڑا سا ان کو کھانے کھلانے تو ان کو سارے دینے کی ہو پیسے لو تو کرو قتل. ہم نے خدا کے لوگوں جو خدا کی مقدسین ہے ان کو چھوٹا کر ہے. اور کیا جو مجھ پر ایمان ہے کسی کو کھلاتا ہے ان کے لیے یہ بہتر ہے کہ بڑی چکی کا پاٹ اس کے گلے میں لٹکایا جائے اور گہرے سمندر میں ڈبو دیا جائے. ٹھوکروں کے سبب سے دنیا پر افسوس ہے کیونکہ ٹھوکروں کا ہونا ضرور ہے، لیکن اس آدمی پر افسوس جس کے باعث سے ٹھوکر لگے. ہم اور مضبوطی پہ بہت زیادہ ہیں تو ہم نے یہ پڑھ لیا. اب ہم کو چھوٹوں کی سمجھ آ گئی ہے. چھوٹے کون ہیں؟ خدا کے لوگ. کون سے خدا کے لوگ؟ جو اپنے آپ کو بڑا بناتے ہیں وہ نہیں، جو اپنے آپ کو چھوٹا حلیم لوگ. فروتن یہ تو جھگڑا تھا پھر یسوع کے شکر سارے لے کے چھوٹا بننے سے آگے سی بتا ہے انہوں نے حالات میں اندر بڑے ہو گئے چاہتے بھائی خدا یسوع سے آگے اس نے سکھایا کہ میں تمہارا خدا کا استاد نے کیا کیا ہے
ہم بلس کیا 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 بجائے اس کے میں تعلق کا میرے پاؤں تو میں خدمت کرنے آیا خدمت دینے نہیں آیا میں اوپر گیا ہوں اور میں پہلے آسمان سے اترا ہوں آسمان ہی لکھا ہوا ہے اس کا تو مطلب نہیں ہے اوپر سے ہے آمین اور میں آسمان بادشاہ کا بادشاہ خدا میں تو انسان بن گیا میں اپنے یہاں تک بڑھتا رہا کہ انسانوں کو مشابہ ہو گیا میں نے خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہیں سمجھا میں تمہارے سامنے کتنا اچھا نمونہ ہوں میں تمہیں بتا رہا ہوں تو استاد اور خداوند کہتے تو صحیح کہتے ہو یہ لکھا ہوا آپ سب پروفائل پڑھتے ہی ہونا میں پھر میں نے تمہارے پاؤں دھوئے ہیں تمہاری خدمت کی مطلب ہم بننا سیکھ ہوتی ہے تو تم کون ہوتے اپنے آپ کو بڑا کرنے یہ ہے بائبل مقدس کے مسیحوں کی اسپرٹ کا مطلب وہ بڑی روح نہیں جڑی ہے ہندوستان کی نہیں خدا جی میں انسان کی اس کی بات نہیں کرتا دا اسکول آف تھاٹ ٹیچنگ یسوع مسیح کیونکہ میں آپ بہت پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ جب انہوں نے کہا تھا آپ پھینکتے ہیں تو خدا تم نہیں جانتے تم کیسی روح کی ہو یہ نہیں کہتا تم بدلو والے ہو یا پاکستان آ گیا یا تاری روح غلط ہے یا تاری سے خدا آدم غلط ہو گیا نہیں ایسی کوئی بات نہیں سنی اس نے تم کیسی روح کی ہو ابن آدم ایلیا مگرو نہیں کرے گا ریشا مگرو کر کے بھول کے رکھ دو جب لعنت کر دو مار دو نو ابن آدم ہلاک کرنے نہیں بلکہ بچانے آیا ہے تو میں جب یہ کہہ رہا ہوں تو یہ والی اسپرٹ سوچ یسوع کی سوچ حلیمی کی سوچ پروگرام کی سوچ ایک دوسرے کو اپنے سے بہتر جاننے کی سوچ یہ ہمارے اندر آنی چاہیے کیا آپ خدا کے کلام کے مطابق یہ کرنا چاہتے ہیں کیا آپ آسمان کی باتیں میں داخل ہونا چاہتے ہیں اب آگے تھوڑا سا سیکھتے ہیں تھوڑا سا مجھے زیادہ ٹینشن نہیں ہوگی ہاں ٹھیک ہے تو اس لیے ہم جو ہے نا دیکھ لیتے ہیں تھوڑا سا آئیے ذرا دیکھیے بائبل مقدس پوزیشنلی ہماری روحیں جو ہیں وہ میں پہلے تھوڑا سا آپ کو بتا چکا ہوں اسی میں لکھے اسی میں دیکھیں ایفیشینس بس 5 کے ساتھ دعا کرتے ہیں آج اب دیکھتے ہیں ایفیشین پہلا باب اور اس کی تیسری آیت میں آپ میرے ساتھ بولیں گے پیچھے تاکہ جلدی سمجھ آ جائے بس 4 آیتیں پڑھیں گے اور بس 5 3 یا 4 منٹ کرتے ہیں ہمارے خدا یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو جس نے ہم کو مسیح میں آسمانی مقاموں پر ہر طرح کی روحانی برکت بخشی آمین 20ویں آیت پڑھتے ہیں جو اس نے مسیح میں کی جب اسے مردوں میں سے جلا کر اپنی دائنی طرف آسمانی مقاموں پر بٹھایا یہ آسمانی مقام 4 دفعہ جو لکھے گئے ہیں وہ ہے جہاں خدا رہتا ہے یسوع مسیح کو کہاں بٹھایا ہے تیسرے آسمان پر روحانی عالم جہاں باپ کا تخت ہے جہاں کوئی گناہ نہیں وہ تیسرا آسمان یہ وہاں کی بات ہے یسوع مسیح کیا کہاں بیٹھا ہے باپ کی دائنی طرف بیٹھا ہے اس میں لکھا ہے اب خدا باپ ہے بیٹا رائٹ ہینڈ پہ بیٹھا ہے اب جب وہ بیٹھا ہے تو آسمانی مقام میں بٹھایا اب ہماری کیا پوزیشن اب ہماری بات آ گئی پہلے کیا ہر طرح کی روحانی برکت بخشی ہمیں دوسری بات چھٹی آیت میں دوسری بات اور مسیح یسوع میں شامل کر کے اس کے ساتھ جلایا اور آسمانی مقاموں پر اس کے ساتھ بٹھایا سب سے 2-3 منٹ کے لیے یہاں سے سنو آپ مجھے بتاؤ آپ اس وقت آسمان پہ بیٹھے ہو کہ زمین پہ بیٹھے ہو ہم زمین پہ بیٹھے میں بھی یہاں بیٹھا ہوا ہوں تم بھی یہاں بیٹھے ہم تیسرے آسمان پہ بیٹھے ہوئے نہیں بیٹھے ہوئے لیکن روحانی طور پر پوزیشنلی اس کو بڑا اچھا لفظ ہے اس کا اچھا لفظ ڈاکٹر صاحب شاید بتا سکے تم سے بتا سکے جو زیادہ اچھا جانتے ہیں پوزیشنلی ہوتا ہے کہ خدا کی نظر میں جب ہم مسیح میں آگے تو میں نے پچھلے دفعہ ایک مسیح ہلدی دی ہے یہ ہے یہ بھی یہاں نیچے ہے جب یہ اوپر ہے جیسے مسیح میں چلا گیا یہاں یسوع یہاں روحانی طور پر پوزیشنلی ہم کیا ہے مسیح یسوع میں ہے آمین اور شیطان یسوع کے پاؤں کے نیچے تو ہمارے پاؤں کے نیچے مسیح میں روحانی طور اسپرچولی پوزیشنلی اس لیے یاد رکھیں کہ وہ جو لکھے ان کے فرشتے دیکھتے ہیں ہم روحانی کا کنیکشن ہوتا ہے اس کے ساتھ اور ہم وہاں پر جہاں باپ بیٹا روح القدس ہے وہاں پر ہم مسیح میں ہیں اگر ہم اس میں قائم ہیں اس میں معمولی میں اس کی عزت رہتے ہیں پاکیزگی میں رہتے ہیں اس کے بدل کے گئے تو ہماری فروج کا تک ہے آسمان تک ہے اس لیے مقدسوں کی دعائیں جو خدا کے ساتھ زیادہ فروغ رکھتے ہیں ان کی روحیں ٹھیک کیوں ہوتی ہے خدا کے ساتھ ان کا روحانی طور پر ان کی روح کا تعلق وہاں ہوتا ہے اب روحانی طور پر جو آپ کا بدن ہے نا وہ فرشتہ نہیں ہوتا وہ فرشتوں کی مانند ہوتا ہے اس لیے یاد رکھے کہ کسی نے کہا کہ کیا مسیح فرشتے بن جائیں گے یسوع نے ایسا نہیں کہا
क्या कहा था? तुम लोग फरिश्तों की मानद होगे। हम फरिश्ते कभी भी नहीं बनेंगे। फरिश्तों की नस्लें फर्क है, हम इंसानों की नस्लें फर्क है। आमीन। फरिश्तों की खातर यीशु ने अपनी कुर्बानी नहीं दी जिन गुनाहगार जिन फरिश्तों ने गुनाह किया, लेकिन हम इंसानों की खातर जो गिर गए, हमारी खातर अपना बेटा कुर्बान कर दिया। हालेलुया। हमारी वैल्यू तो क्या मसीह में आ जाएंगे, हम खुदा के बेटे बेटियां कहलाते हैं फरिश्तों में। आप बाइबल जानते हो, इब्रानियों में फरिश्तों को कहा, उसने कहा ये मेरा बेटा, यीशु को कहा। आमीन। और फिर यीशु ने हमें बताया कि ये खुदा के बेटे बेटे, उसने बहुतों को अपने भाई ठहराया। आमीन। अब असली बाप का बेटा है, हम अडॉप्टेड चिल्ड्रन। हम यीशु मसीह की तरह खुदा के बेटे बेटियां कहलाते हैं, लेकिन वो असली है, वो उसकी रूहानी इलाही जात रखता है, हम इंसानी जात है, हम निजात याफ्ता है, हम खुदा के बेटे बेटियां। अब हमारी भी खुदा का बहुत है। अब होता क्या है, रूहानी बदल में कई दफा खुदा के बंदे बंदियां नजर आ जाते हैं, कई तरीकों आदमी मुतासर खत्म करना चाहते हैं। समझ आ रही है बात? अब आपको समझिए, वो जो फरिश्तों का जिक्र किया है ना, इनके फरिश्ते का मतलब है कि खुदा की तरफ से मुकर्रर खुदा, इनका खुदा का फरोग किया। ऐसे जो खुदा हो गए तो खुदा होते पता लगेगा कि मेरे बंदे बंदी को दुख होते हैं, इसलिए मना किया एक दूसरे के खिलाफ नहीं होना, एक दूसरे के खिलाफ नहीं बोलना, मैं ठोकर देना। क्योंकि इनको ठोकर दोगे तो ऊपर आसमान पर इनके फरिश्ते, मेरे बाप का इनके फरिश्ते, इंसानों के फरिश्ते, फिर इंसानों के लिए जो फरिश्ते भेजे जाते हैं, क्योंकि हैं ही फरिश्ते, हमारी रूह जो है ना, इसीलिए तो उन्होंने कह दिया कि इनके क्या होगा, उसका फरिश्ता होगा, क्योंकि वो रूहानी बदल में भी आ जाते थे लोग। कई बार दुनिया में हो चुकी है, किताबें लिखी गई हैं कि कई खुदा के बंदे रूह में उड़कर, जैसे कि अलीशा कहता है, वहां कहता है कि जब तू चोरी कर रहा था, जा रहा था जहाजी के पास, तो वहां मेरा दिल तेरे साथ था। दिल क्या होता है? वहां ओरिजिनल ट्रांसलेशन देखेंगे तो उसकी रूह उस तक पहुंच, उसने देखा अपनी रूह में, कहते मैं सब देख रहा जो पैसे मांगने लिया, तो छुपा सकते मेरे को, ये रूहानी तरह गहरी देते हैं, कभी ले जाता। आइए हम आज खुदा का शुक्र करें, आज हम पहली बार खुदा की हिफाजत में शुक्र करें। आमीन। आज हम दलेरो कर रहे हैं, फिर हम रूह से इतने बढ़ते हैं, फिर हम खुदा से आखिरी सबक यह है कि इतनी खुदा से प्रेम करो, इतने अपने आप को पाप करो, इतना उससे डरो, इतना ज्यादा उसको टाइम दो, जितनी ज्यादा दुआ करोगे, ईमान लाओगे, कलाम पे चलोगे, आपको जल्दी होगी। और ऐसा हुआ। लास्ट वाक्य मैंने किताब में कई वाक्य पढ़े, एक वाक्य मैंने पढ़ा, उसमें क्या कहते हैं कि एक आदमी होता है तो वो अफ्रीकन कंट्री में मुख्तल कर देते, तो बुरा होता तो कलाम सुनाने जाता तो उनसे कैसे कर देते, तो दूसरी नस्ल का देखे वो जब यहाँ जाता है तो वो ना कहते अच्छे इसको रात को कर देंगे, तो वो सारे ना फ्यूचर लेके, तो वो बड़े बड़े बच्चे जो रखे थे, कहते हैं वो वहाँ ना जब था तो यहाँ पर इंग्लैंड में एक बहन थी जो थी मिशनरी खुदा के बंदे थे, उनका दोस्त है, वो जब वहाँ कर रहा था, नहीं ये बहन ने की, ये दूसरा दो वाक्य में बता दिया मैंने, ये वाक्य लगा, ये चार आदमी दुआ करो, ये रो रो के दुआ करो, और ये जो गोरे हैं ना ये अपनी डायरी लिख लेते हैं, ऐसे वाक्य उन्होंने वाक्य लिख लिया। उसके बाद जब मिशनरी वहां से कुछ साल बाद वापस आते हैं, डायरी लिखी होती है, कहने लगे यार एक दफा हमारे साथ कुछ हुआ था, बताइए, समझ नहीं आई क्या हुआ। कहता हमें रूह ने कहा दुपट्टे को थोड़े मार मार में रो रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, कहते हमने कितने घंटे दुआ की, थोड़ा टाइम दी जाता, मैं कुछ लिखता नहीं, अब सॉरी मेरी गलती है, लेकिन मैंने लिखा मेरे भी नहीं हो, तो वो ना उसमें लिखा था पूरा। तो कहते हैं जब दुआ कर उन्होंने टाइम भी नोट किया था, इंग्लैंड का ये टाइम, उन्होंने देखा कि अफ्रीका के गए थे, उन्होंने अपनी बेटे को सेफ्टी आई निकाला, उसने कहा उस दिन ये हुआ मेरे साथ के मैंने तो एक हफ्ता इस तरह रोज दुआ करते थे, मुझे आके कितने दिन करते रहे। वो कहता है कि हम ना क्या था, मैं सुबह टाइम आता था तो कोई मेरे करीब नहीं आता था, एक दिन 6-7 दिन ना वो आ गए मेरे पास सुबह के टाइम, कहने लगे जी हमने आपसे एक बात पूछनी है, उस मिशनरी में कि तू सुबह के टाइम में छोटा सा टेंट तो बंदा ही नहीं, रात को हम तुझे कत्ल करने आते हैं तो तेरे गिर्द ऐसे लंबे लंबे तलवारें जो भी उनके हथियार में से आते ले गए, चारों तरफ तेरे 4 बंदे खड़े होते पैरा देने के लिए, हम हर दफा आते हैं रात को और आके वो देखे कब चले जब डर जाते हैं क्योंकि वो इतने बड़े बड़े होते हैं। कहता तू बता ये चक्कर क्या है। फिर उसने गवाही दी कि मेरा यीशु जो है ना वो अपने फरिश्तों के से, अब उस बंदे ने ये लिखा है, मैं उसकी साथ एग्री भी करता हूँ कि इनकी दुआ से
खुदा उसके लिए एक गार्डियन एंजल भेजता, 4 बंदे दुआ करते, 4 फरिश्ते खुदा ने भेज दिए और उसकी हिफाजत करते, फिर वहां क्रिश्चियन हुए, फिर कलाम सुनाया। हालेलुया। ऐसे ऐसे वाकयात हुए हैं और होते हैं, लेकिन हमने आज थोड़ा गहरी तालीम भी ले ली है, लेकिन हमें अपनी वैल्यू पता होना चाहिए। हम डरते नहीं रहना, दाऊद की तरह बोलना है। मैं देख रहा तो भाई ने जब पीछे कह रब साडा जोर तो ताली नहीं मानना, कुछ नहीं होना, डरे बैठे और नहीं आना सारा ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਬੰਬ भी चल जाएगा तो ਇੱਥੋਂ बच जाते, जो नाल बार मर जाता तो बच जाते। हजारों बार ऐसे, जब तक खुदा हमारी जिंदगी में, हम चाहते हमारा मुल्क महफूज हो, हम चाहते हमारा मुल्क तरक्की करे, हम चाहते हमारे मुल्क में खुशी होगी तो हमें मिलेगी। हमारी सड़कें बनिया तो हमारे लिए हमें फायदा, इंडिया दी बन जाए, अमरीका दी सानू तो उठ के सैर कर जे मेरे मगर कुछ आए तो देख लेगा, वरना कितने देखे सारियां तो मैं नहीं देखी। हमें भी फायदा, हमें अपने मुल्क से आई, यहाँ पर सुकून होगा, कोई लड़ाई झगड़े नहीं होंगे, कत्लोगार नहीं होंगे, दहशत गर्दी नहीं होगी, पानी की सुकून में रवानी लिखा हुआ भाई, यहाँ पर चोर नहीं होंगे, हुकूमत की सही मजबूत होगी, सब कुछ ठीक है। हमने अपने मुल्क के लिए दुआ करनी है। आमीन।